जब से इंसानी मुआशरे शुरू हुए हैं तो हर दौर के अंदर 4 तरह के तबकात ज़िंदगी गुजारने के हवाले से मौजूद रहे हैं। किसी भी मुआशरे के अंदर अफराद के ऊपर जज्बात का गलबा हो जाए तो जज्बात उनको किस तरीके से अच्छाई से बुराई की तरफ लेकर चले जाते हैं। कभी खाने की लज्जत, कभी देखने की लज्जत, कभी छूने की लज्जत, कभी सुनने की लज्जत, कभी महसूस करने की लज्जत, कभी सूंघने की लज्जत। हर वक्त इनके दिलो दिमाग पर लज्जत का गलबा होता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद अहमद ख़ान। नाज़रीन, अगर हम इंसानी तहज़ीबों का और इंसानी मुआशरों का जायज़ा लें और उसके साथ साथ हम जितने भी समाजी उलूम हैं, सोशल साइंसेज़ हैं और इंसानी मालूम तारीख़ रिकॉर्डेड हिस्ट्री है, तो हम देखते हैं कि हर दौर के अंदर जब से मुआशरे शुरू हुए हैं तो हर दौर के अंदर 4 तरह के तबकात ज़िंदगी गुजारने के हवाले से मौजूद रहे हैं। उनमें से जो सबसे चौथे नंबर पर तबका आता है, हम वहाँ से शुरू करते हैं। चौथे नंबर पे जो तबका है वो अपनी ज़िंदगी लज्जत की सतह पर गुजार रहा है या गुजारता रहा है। इस तबके को हर वक्त लज्जत की तलाश होती है। कभी खाने की लज्जत, कभी देखने की लज्जत, कभी छूने की लज्जत, कभी सुनने की लज्जत, कभी महसूस करने की लज्जत, कभी सूंघने की लज्जत। हर वक्त इनके दिलो दिमाग पर लज्जत का गलबा होता है। ज़हर सी बात है, जब कोई भी मुआशरा या कोई भी इंसानी सोसाइटी लज्जत के अंदर मुब्तला हो जाए तो वो इंसान और सोसाइटी इंसानी कदरें छोड़कर हैवानियत के अंदर चले जाते हैं और उस मुआशरे के अंदर हैवानी कदरें जन्म ले लेती हैं और इंसानी जो कदरें हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। इस तरीके से वो मुआशरा इंसानियत से हैवानियत की तरफ चला जाता है। नाज़रीन, जो तबका तीसरे नंबर पे है वो तबका है जो अपनी ज़िंदगी जज्बात की सतह पर गुजार रहा है, यानी अपनी ज़िंदगी इमोशन लेवल पे गुजार रहा है। ये वो तबका है जिनके दिलो दिमाग पर हर वक्त जज्बात का गलबा होता है। इमोशंस इनके दिलो दिमाग पर हावी होते हैं। जब से इंसानी मुआशरे वजूद में आए हैं और आज के दौर तक हम ये बात वाज़ेह तरीके से देख सकते हैं कि अगर किसी भी सोसाइटी के अंदर और किसी भी मुआशरे के अंदर अफराद के ऊपर जज्बात का गलबा हो जाए तो जज्बात उनको किस तरीके से अच्छाई से बुराई की तरफ लेकर चले जाते हैं। इस वक्त हमारी पूरी सोसाइटी जो है वो जज्बात के अंदर मुब्तला है। हम देखने के हवाले से, परखने के हवाले से, सुनने के हवाले से, लोगों के साथ बोलने के हवाले से, गुफ्तगू के हवाले से, रहन सहन के हवाले से, लोकल सतह से लेकर इंटरनेशनल लेवल तक हम पूरी की पूरी जो सोसाइटी है वो इस वक्त जज्बात के रव में हम बह रहे हैं। नाज़रीन, जो तबका दूसरे नंबर पे है ये वो तबका है जो अपनी ज़िंदगी ख्वाहिशात की सतह पे गुजार रहा है, जो अपनी ज़िंदगी डिज़ायर लेवल पे गुजार रहा है। ख्वाहिशात का गलबा इनके दिलो दिमाग पे हावी होता है। ख्वाहिशात इनको अपनी गिरफ्त में ले लेती हैं। नाज़रीन, ख्वाहिश को ही पैशन कहा जाता है। ख्वाहिशात अच्छी भी हो सकती हैं, ख्वाहिशात बुरी भी हो सकती हैं, ख्वाहिशात जायज़ भी हो सकती हैं और ख्वाहिशात नाजायज़ भी हो सकती हैं। नाज़रीन, इन तबकात में से जो बेहतरीन तबका है, जो तबका टॉप ऑफ द लेवल है, जो तबका पहले नंबर पे है, ये वो लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी इल्म की सतह पर, जो अपनी ज़िंदगी शऊर की सतह पे, जो अपनी ज़िंदगी फ़हम की सतह पे, जो अपनी ज़िंदगी इल्म व हिकमत की बुनियाद पे गुजारते रहे हैं। यही वो लोग हैं जिन्हें अंबिया कहा जाता है। यही वो लोग हैं जिन्हें रसूल उज़्ज़ाम कहा जाता है। यही वो लोग हैं जिन्हें औलिया व सालिहीन कहा जाता है। यही वो लोग हैं जिन्हें दानिश्वर कहा जाता है। यही वो लोग हैं जिन्हें लीडर्स कहा जाता है। यही वो लोग हैं जिन्हें रिफॉर्मर्स कहा जाता है। यही वो लोग हैं जिन्होंने हर दौर के इंसानों की रहनुमाई की है, हर दौर के इंसानों को अपने साथ लेके चले हैं और हर दौर के इंसानों की रहनुमाई करके उनको वक्त का बेहतरीन इंसान बनाया है। नाज़रीन, अगर हम मुस्लिम मुआशरों का ख़ास तौर पे जायज़ा लें तो हम देखते हैं
کہ مسلم معاشروں کا بہترین انسان وہ ہوتا تھا یا ہے جو اپنی زندگی آسمانی ہدایت کے ذریعے گزارتا ہے، جو اپنے عقل کو، اپنے فہم کو، اپنے شعور کو آسمانی ہدایت کے ذریعے تشکیل دیتا ہے اور اسی سے اپنے فیصلے کرتا ہے اور اسی سے اپنی زندگی نکھارتا ہے۔ کیونکہ جس بھی بندے کا فہم، شعور، ادراک آسمانی ہدایت کے ذریعے ڈیولپ ہوتا ہے یا تشکیل پاتا ہے، اس فہم کے اندر خطا کے امکانات بہت ہی کم ہوتے ہیں۔ ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک ہمیں اس حوالے سے کس طریقے سے رہنمائی کرتا ہے، قرآن پاک ان طبقات کو کس طریقے سے بیان فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ان طبقات کو بہترین طریقے سے بیان فرمایا ہے۔ قرآن پاک کی سورہ التین ہے جو سورت نمبر 95 ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کے اندر انسانی طبقات کا بہترین طریقے سے ذکر فرمایا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان طبقات کا ذکر کرنے سے پہلے 4 قسمیں اٹھائی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جب بھی کسی مضمون کو شروع کرنے سے پہلے قسم اٹھاتی ہے تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ قسم اٹھانے کے بعد جو مضمون شروع ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں اس مضمون کی کتنی اہمیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ارشاد فرماتی ہے والتین، یعنی انجیر کی قسم۔ دوسری اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے والزیتون، یعنی زیتون کے درخت اور زیتون کے پھل کی قسم۔ انجیر اور زیتون یہ 2 مقدس خوراکیں وہ ہیں جو انبیاء کرام کے زیر استعمال رہی ہیں، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی قسم اٹھائی ہے۔ تیسرے نمبر پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے وطور سینین، یعنی سینا کے پہاڑ طور کی قسم۔ طور سینا وہ پہاڑ ہے کہ جس پہ کھڑے ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ گفتگو فرماتے تھے۔ چوتھے نمبر پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے بہذا البلد الامین، اور اس امن والے شہر مکہ کی قسم۔ اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مضمون شروع کیا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، یقیناً ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں پیدا فرمایا ہے۔ بہترین ساخت سے مراد کہ انسان کو بہترین عقل، انسان کو بہترین شعور، انسان کو بہترین دانائی، انسان کو بہترین وزڈم، انسان کو بہترین حکمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے۔ اور یہی وہ طبقہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے احسن تقویم کا خطاب دیا ہے کہ سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو مقام احسن تقویم پہ فائز ہیں، یعنی جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہترین حکمت و دانائی، بہترین علم و شعور عطا کیا ہے، اور وہ لوگ اپنی زندگی علم و حکمت کے ذریعے، شعور کے ذریعے، تحقیق کے ذریعے، ریسرچ کے ذریعے اور علم کے ذریعے گزارتے ہیں۔ بہترین طبقے کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر ہم اس کے بعد ان کو آہستہ آہستہ پست سے پست مقام کی طرف لے آتے ہیں۔ یعنی جب انسان کو بہترین ساخت پہ پیدا کیا جاتا ہے، بہترین لیول پہ پیدا کیا جاتا ہے، تو انسان اپنے آپ کو گراتے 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 مقام اسفل سافلین تک لے آتا ہے۔ یعنی ان کی جو جذبات ہیں، ان کی جو خواہشات ہیں اور ان کی جو لذات ہیں، وہ ان کو اپنی گرفت میں لے لیتی ہیں، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کردہ وحی کے تابع لے کے اپنے جذبات کو اس وحی کے تابع کر دے، اپنے احساسات کو اس وحی کے تابع کر دے، اپنی خواہشات کو اس ہدایت ربانی کے تابع کر دے، اور اپنے تمام ایموشنز کو اس ہدایت ربانی کے تابع کر دے، کہ جس کے بعد انسان اپنے آپ کو ہدایت ربانی کے ساتھ جوڑنے کے بعد مقام احسن تقویم یعنی ٹاپ آف دی لیول طبقے کے اندر اپنے آپ کو شمار کروا سکتا ہے۔ ناظرین، سوچئے گا ضرور کہ ہم اس وقت کس طبقے کے اندر موجود ہیں اور ہمیں کس طبقے کی طرف جانا چاہیے۔ شکریہ۔